पुलिस के तशद्दुद से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का एक और कारकुन शहीद कर दिया गया। सानिया मरीद के 59 दिन गुजरने के बावजूद ताहाल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ जबरी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के खिलाफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की मुसलसल तनकीद। कश्मीर के अंदर नाउज़ुबिल्लाह एक गुस्ताखी का वाक़या पेश आया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। ताहाल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और आज तकरीबन सानिया मरीदकी को पूरे 59 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन ना अभी तक कोई जुडिशल कमीशन बनाया गया और ना ही कोई इंसाफ की उम्मीद ये हुकूमती इदारों से रखी जा सकती है। और ताहाल बजाय इंसाफ के क्रैकडाउन जारी है। और कल रहीम यार खान के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। पुलिस के तशद्दुद से, सेहोनी और इसराइली पुलिस के तशद्दुद से एक कारकुन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का और शहीद हो चुका है। यूसी बहूदीपुर के सरपरस्त आला रियाज अहमद का बेटा मोहम्मद यूनुस शहीद, जो पिछली 8 नवंबर को गिरफ्तार किया गया था और कल उसको जो है पुलिस ने तशद्दुद का निशाना बनाते हुए उसको शहीद कर दिया है। रात उसकी नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई और हजारों की तादाद में कारकुनान ने शिरकत की है। रहीम यार खान की पुलिस एक तरफ तो कच्चे के डाकुओं से यारियां लगाती है, उनकी पुष्पनाई करती है, उनको प्रोटोकॉल देती है और उनको उनके खिलाफ कोई कार्रवाइयां नहीं करती, लेकिन दूसरी तरफ आशिकान रसूल पर जुल्म और तशद्दुद और ताहाल कारकुनान की शहादतों का सिलसिला भी जारी है। कोई पूछने वाला नहीं, कोई खुदा खौफी नहीं। दिन ब दिन जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की कारकुनान को शहीद किया जा रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह उस अदालत में तुम्हें जवाब जरूर देना पड़ेगा। इधर तुम्हारे हाथ में ताकतें हैं, तुम्हारे हाथ में पावर है, जो चाहो जिससे चाहो मनवा रहे हो, जो चाहो कर रहे हो, अपनी ताकत इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह हमारे साथ भी अल्लाह और उसके रसूल की मदद हर वक्त मौजूद है। इंशाअल्लाह इंसाफ जरूर होगा। उसके बाद बात करें तो पिंड दादन खान जेलम से भी बड़ी गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं। उधर से भी काफी कारकुनान को जो है वो गिरफ्तार किया जा रहा है। तहरीक लब्बैक के अयूब भट्टी और हाफिज फैसल को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और सलाह आलमगीर से भी अरसलान भट्ट के वालिद मोहतरम को गिरफ्तार कर लिया गया है। और कुछ गिरफ्तारियां इस बिना पर की गई कि आप लातल्लकी कर दें, इधर मुकर जाएं कि आपका तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है तो आपको हम छोड़ देंगे, गिरफ्तार भी नहीं करते। लेकिन सलाम है उन शेरों को, मुजाहिदों को, बाबा जी के तरबियत याफ्ता शेरों को, जिन्होंने लातल्लकी नहीं की बल्कि गिरफ्तारी की कबूल की, हथकड़ियों को चूमा लेकिन लातल्लकी का ऐलान न किया। और कल की कॉन्फ्रेंस जो थी तहफ़्फ़ुज़ मसाजिद और मदारिस की हवाले से, तो उसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने अपना बयान किया, तो उस पर काफ़ी हमारे शेर जो है वो नाराज नजर आए और मुसलसल तनकीद कर रहे हैं। उनके लिए अर्ज है कि आप बराए मेहरबानी तनकीद का वक्त ये नहीं है। वो बड़े हैं, अगर कुछ बातें इस तरह की कर दी आप बर्दाश्त करें। वैसे भी तो आप देखें, डिबेट पर जाकर देखें, ट्विटर पर स्पेसों में देखें, हर जगह पर आप देखते हैं कि हमारे खिलाफ तनकीद जारी है। क्या आप हर बंदे के खिलाफ फिर इस तरह करेंगे? ऐसे नहीं है। हमारे मुफ्ती हैं, बड़े हैं, इनके साथ इस तरह की गालम गलोच और गलत जो है वो कमेंट्स वगैरह इनके खिलाफ ना करें, पोस्ट इनके खिलाफ ना करें। इंशाल्लाह हमारे पर वक्त जरूर है और इंशाल्लाह वक्त गुजर जाएगा। आप इत्मीनान रखें, सब्र रखें, कोई जरिया निकलेगा, इंशाल्लाह हमारी मदद जरूर आएगी। लेकिन कारकुनान दिल बर्दाश्ता ना और इस तरह जो है तनकीद ना करें और बाकी लोगों को भी मौका ना दें कि वो जो है आपके साथ मिलकर, पहले भी आपने देखा कि पीटीआई वाले लोग किस तरह मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब पर तनकीद जो है दिन ब दिन करते हैं। अगर आप भी उनके साथ मिल जाएंगे तो फिर क्या होगा हमारा। इसलिए किसी की बातों में ना आए, तनकीद मत करें। अगर कुछ सख्त बातें उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कह भी दी हैं तो कोई मसला नहीं है। और भी बहुत सारे लोग बातें कर रहे हैं, क्या आप हर के गले जाकर पड़ जाओगे? इस तरह की हरकतें सही नहीं है। आप इत्मीनान रखें, सब्र रखें, इंशाल्लाह जल्द हमारी मदद जरूर आएगी। इस तरह की बेजा तनकीद से परहेज करें। वो इंशाल्लाह बड़े हैं, जो भी फैसला करेंगे बेहतर होगा। और जिस साल में भी वो जो है तहरीक का साथ नहीं कभी छोड़ेंगे, उन्होंने ये वाजे भी किया है। लेकिन दूसरी तरफ उनके बयानात को जो है काट कर अपनी साथ में जो है वो अपना मौक़िफ़ भी बयान किया जा रहा है। इससे जो है वो परहेज करें।
ایسی باتوں سے اور فساد بڑھتا ہے اور جو ہے برائیاں جنم لیتی ہیں، تنقید جو ہے بڑھتی ہے، پھر اس میں ہمارا مورال بھی اور جو ہے وہ ڈاؤن ہوتا ہے، اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اس لیے تمام کارکنان جو ہے صبر رکھے اور مصدقہ پوسٹوں پر جو ہے وہ یقین رکھے، اور بعض اوقات ان کی ویڈیوز جو ہے وہ ایڈٹ کر کے لگائی گئی ہیں، ایسے کلپس نکالے گئے ہیں ان سے کہ وہ جو ہے وہ کارکنان کے دلوں کے اندر ان کے لیے نفرت پیدا ہو جائے۔ اس سے گریز کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اپنے کام کو جو ہے وہ مزید بہتر بنائیں، نہ کہ تنقید کی طرف لے کے جائیں۔ انشاءاللہ جو لوگ بھی باتیں کرتے ہیں ان کو کرنے دیں، وقت آنے پر انشاءاللہ جو بھی قائدین کی طرف سے یا شورا کی طرف سے جو بھی موقف ہوگا اس کے پیچھے ہم نے چلنا ہے۔ اپنی طرف سے آپ مرکز نہ بنے اور نہ ایسی پوسٹیں اور تنقید والے کام کریں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو ظلم و ستم معاملات ہونے تھے وہ تو ہو بھی گئے اور ہو بھی رہے ہیں، ان کو کوئی نہیں رکوا سکتا۔ وہ انشاءاللہ ہماری مدد ضرور آئے گی، وہ ہمارے ساتھ کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا ان معاملات میں۔ اس لیے کسی سے امید مت رکھیں اور کسی کو بے جا تنقید کا نشانہ بھی مت بنائیں۔ انشاءاللہ اللہ رسول کی مدد ضرور آئے گی، نا امید کبھی بھی نہ ہو۔ اس کے بعد بات کریں تو تحصیل جنڈ کے ناظم اعلیٰ شفقت پرویز صاحب کو کل تحصیل جنڈ سے رات گئے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ صفدر ایڈوکیٹ صاحب ہیں جو ان کو بھی گرفتار کیا گیا، وہ تو پہلے خیر اللہ تعلقی کر چکے تھے، اس کے باوجود ان کو گرفتار کیا گیا، اور رات میں تحصیل جنڈ کے یہ ناظم اعلیٰ ان کو گرفتار کیا گیا، اور مزید گرفتاریاں بھی جاری ہیں، اور کافی نام ایسے بھی ہیں جن کی ہمیں معلومات بھی نہیں ہیں، وہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں۔ لیکن جیسے مصدقہ کوئی بھی خبر آتی ہے وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچانے کی کوشش ضرور کریں گے۔ اور بات کریں تو کشمیر کے اندر نعوذ باللہ کل ایک گستاخی ہوئی ہے، جو اپنے آپ کو جو ہے وہ نبی ظاہر کر رہا تھا اور اس طرح کی پوسٹیں لگا رہا تھا اور ویڈیوز بھی بنا کر ڈال رہا تھا، اور اپنی اس نے کوئی پرسنل کتابیں رکھی ہوئی تھی اور اس کا اپنا ہی وہ ایک سسٹم تھا جو چل رہا تھا۔ بعد ازاں جو ہے کشمیر کے علماء نے اس کے خلاف کارروائی شروع کی، پہلے تصدیق کی، پھر جو ہے پولیس نے ان کے ساتھ تعاون کیا۔ اس کا نام عبد القادر تھا ملون، اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جو بھی لائے عمل ہوگا انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان جہاں جہاں پر بھی موجود ہے، جتنی ان کے اندر ہمت طاقت ہے وہ اپنی طاقت دکھا رہے ہیں۔ جیسا کہ مجھ سے قبل میرے بھائیوں نے آپ سے بات کی کہ یہ جو آج گستاخی والا معاملہ کھریٹا میں پیش آیا، اس میں میں بحیثیت ایک عام شہری میرے دماغ میں بھی ایک بات آئی کہ شاید کسی نے اپنی ذاتی رنجش میں آ کر اس بندے کے اوپر کوئی گستاخی کا الزام لگایا ہے۔ بعد ازاں جب ہم نے اس کی تحقیق کی تو یہ باتیں سامنے آئی کہ وہ خبیث نہ صرف گستاخ رسول ہے بلکہ وہ خود نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اور اس نے اپنے ایک پرسنلی ایک ڈائری رکھی ہوئی ہے جس کے اوپر اس نے کوئی اپنی ایک منطقی کوئی دین معاذ اللہ اس نے بنایا ہوا ہے، اس کے مطابق اس کی اپنی نمازیں ہیں، اس کے اپنے روزے ہیں، اور جیسا کہ مجھ سے قبل نزاکت صاحب نے فرمایا کہ وہ ویڈیو میں برملا اس چیز کا اظہار کر رہا ہے کہ معاذ اللہ میں صرف خدا کو مانتا ہوں، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانتا، میں ان کی ذات سے انکاری ہوں۔ تو لہٰذا میں اس کیمرہ کی وساطت سے یہ واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر بعد میں ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اس بنیاد پر کہ وہ کوئی ذہنی مریض ہے یا وہ اپنی ہوش و حواس میں نہیں تھا، اس بنیاد پر اگر اس کو کسی قسم کا ریلیف دینے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ہم پھر بھرپور احتجاج کریں گے۔ ہم پورا اختیار رکھتے ہیں۔ اس وقت تک تھانہ پولیس کھریٹا ہمارے ساتھ اچھا تعاون کر رہی ہے، پوری ٹیم نے ہمارے ساتھ اچھا تعاون کیا ہے، اور وہ گستاخ خبیث اس وقت سلاخوں کے پیچھے ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ اور جو بھی ہماری جماعت کا نظریہ ہے تحفظ ناموس رسالت و ختم نبوت، انشاءاللہ اس کاز پر کام ہوتا رہے گا، اور دنیا کی کوئی طاقت جو ہے اسے روک نہیں سکتی، اس کام کو جو ہے اس میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتی۔ انشاءاللہ حضور کے گستاخوں کے خلاف کاروائیاں ضرور ہوں گی۔ جب تک گستاخ موجود ہے، جب تک ایسی حرکتیں کریں گے ان کے خلاف کوئی نہ کوئی انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان کے شعر ہر جگہ پر موجود ہیں، یہ ختم ہونے والے مٹنے والے نہیں ہیں۔ آج کوئی بھی نہیں بول رہا اس طرح کے معاملات میں۔ آپ نے دیکھا گستاخان رہا ہوئے مرزا جیل میں رہا ہوا، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو ہے وہ غیر شرعی اسلام مخالف فیصلے آئے، لیکن کوئی بھی چوں تک نہیں کرتا۔ اس لیے تحریک لبیک پاکستان کو رستے سے بھی وقتی طور پر ہٹایا گیا۔ سب سے بڑی رکاوٹ بھی تحریک لبیک پاکستان تھی، جو غیر شرعی اور اسلام مخالف فیصلوں کے خلاف جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑی ہوتی تھی، اپنا موقف دیتی تھی، اور جو ضرورت پڑتی تو میدان بھی لگاتی تھی۔ ان کے مقابلے میں کوئی جماعت ادھر موجود نہیں ہے پاکستان کے اندر کہ کوئی اس طرح کے معاملات کر سکے، لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ کبھی امید ہے جلد جو ہے وہ ہماری تحریک دوبارہ منظم ہوگی۔ شعر اپنے حوصلے بلند رکھیں، باقی انشاءاللہ جو بھی لائے عمل ہوگا مصدقہ رپورٹیں ہوں گی،
वो आप तक पहुंचाई जाएंगी। मुसद्दक़ा खबरें जिस तरह भी हमें मौसूल होती हैं, आपको पता है कि जिस तरह क्रैकडाउन जारी है, मैदान में भी क्रैकडाउन जारी है और सोशल मीडिया पर भी जारी है, दिन ब दिन अकाउंट उड़ा दिए जाते हैं, लेकिन फिर भी हम हिम्मत नहीं हारते। इंशाअल्लाह बाबा जी के मिशन के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। और जहाँ तक जो है हमारी पहुंच है, जहाँ तक हमारी रसाई है, उधर तक हम अपनी तहरीक का पैगाम जरूर पहुंचाएंगे। और जिन्होंने हमारे शोधा की लाशें गिराई, इंशाअल्लाह ना उन्हें भूलेंगे और ना अपने शोधा को भूलेंगे। इंशाअल्लाह जिन्होंने जुल्म किया, आखिरी दम तक जहाँ तक मुमकिन हो सका उनके जालिमों के खिलाफ आवाज उठाएंगे। और इंशाअल्लाह जिन्होंने जुल्म किया, सानिया मुरीद के पर इतने लोगों का कत्लेआम किया, उनके खिलाफ इंशाअल्लाह हर महाज पर जो है आवाज उठाएंगे, उनके खिलाफ महाज खड़ा करेंगे और उनको बताएंगे कि हम कलदम नहीं, बल्कि हम तो अपनी जमात का नजरिया हर फोरम पर, हर प्लेटफॉर्म से अवाम तक पहुंचा रहे हैं और बगैर क़यादत के पहुंचा रहे हैं। इसलिए हमारे हौसले कोई पस्त नहीं कर सकता। इंशाअल्लाह हमारे हौसले बुलंद हैं और हम अंदर से भी मजबूत हैं। इंशाअल्लाह बाबा जी के शेर हैं, तादमे मर्ग तक इस जो है तहरीक का साथ नहीं छोड़ेंगे, बाबा जी के शेरों का साथ नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह ताला साद भाई, अनस भाई, हमारे कायदीन और कारकुनान को हमेशा सलामत रखे, दुआ में याद रखें। मजीद वीडियोस के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। नासिर।